मुसद्दिक मलिक साहब, सिंपल सा सवाल है, इतनी जल्दी क्यों है पीका एक्ट 2025 मंजूर करवाने की? तो अभी आपने खुद ही कहा है कि फैसल सलीम साहब को जल्दी थी, और ये भी आपने कहा है कि उनकी पार्टी ने इस जल्दबाजी पे उनको शोकॉज नोटिस दे दिया है, और अगर तो वो इस बात से मुत्तफिक, फिर तो इस शोकॉज का कुछ नहीं होगा, और अगर नहीं है तो जिस दिन वो कह रहे हैं हम एहतजाज करेंगे उससे पहले पहले फैसल सलीम साहब छोड़ चुके होंगे पार्टी, और अगर नहीं छोड़ते, उनको शोकॉज नोटिस एक दफ़ा पहले भी जारी हुआ था, उन्होंने पार्टी फिर भी नहीं छोड़ी। जी उन्होंने नहीं, वो तो पार्टी का भी फैसला होता है ना, मगर अगर पार्टी का ये फैसला है कि फैसल सलीम साहब को पार्टी ही में रहना है, जो मैं समझता हूँ उनके अहम रुकन हैं, तो फिर यानी वो क्या है कि खूब पर्दा है कि चिलमन से लगे बैठे हैं, साफ छिपते भी नहीं, सामने आते भी नहीं। अरे भाई, अगर आप इसको अपोज कर रहे हैं तो अपोज करें, और अगर अपोज नहीं कर रहे हैं, मंजूर कर रहे हैं, तो फिर एहतजाज किस चीज़ का कर रहे हैं? जी ओन अब्बास बप्पी साहब, जो आपकी पार्टी के चेयरमैन है बैरिस्टर गौहर साहब, असद कैसर साहब, वो सारे जो हैं उन्होंने तो इसकी मुखालफत किया है। अली ज़फ़र साहब आपके पार्लिमानी लीडर हैं, वो भी इसकी मुखालफत कर रहे हैं। लेकिन जो फैसल सलीम साहब का जो रवैया था, उसकी वजह से पार्टी ने उनको शोकाज नोटिस जारी किया। तो क्या वो पार्टी की पॉलिसी के मुताबिक चल रहे थे या उनको पता नहीं था? पहले भी उनको एक शोकाज नोटिस जारी हुआ है, आपका इस पर क्या मौक़िफ़ है? आउज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाह। मलिक साहब, पहले तो इसमें सबसे जो सरप्राइजिंग पैकेज है वो ये है कि पीका ऑर्डिनेंस को इंफॉर्मेशन मिनिस्ट्री ने भेजा, इंटीरियर मिनिस्ट्री ने भेजा। यानी कि वो कानून जो मीडिया से रिलेटेड है, ख़ासतौर पे सोशल मीडिया या फेक न्यूज़ के हवाले से, उसको इंफॉर्मेशन मिनिस्ट्री ने भेजी, इंटीरियर मिनिस्ट्री भेजी। सो उसका अपना एक हैयत जो है ना, वो तो ऑलरेडी एक बहुत ज़्यादा फेक सी और डूबियस सी है। लेकिन आपने जो सवाल पूछा इतनी जल्दी, आप ये देखें कि किस तरीके से इन्होंने नेशनल असम्बली से पास करवाया। हमारे सेनेट में जब लाए तो एक अजीब से कहा जी कमेटी में भेज देते हैं, सारे चले जाएं। और उस दिन वो जब हम इनके पास जर्नलिस्ट के पास गए थे तो जर्नलिस्ट को भी ये कहा गया कि जी आप जाएं कमेटी में जाके अपना पॉइंट ऑफ व्यू दें। बल्कि मैं जब कमेटी के लोग अपना जर्नलिस्ट के पास गया था तो उन्होंने कहा था कि अताउल्लाह तारड़ साहब जब हमारे पास आए तो उन्होंने कहा आपने पढ़ा है? तो वो खुद देख रहे थे। उस दिन पहली दफ़ा अताउल्लाह तारड़ साहब ने खुद उस बिल को पढ़ा था। अब जहाँ तक है फैसल सलीम साहब का और इंटीरियर की स्टैंडिंग कमेटी का ताल्लुक, इसमें थोड़ा सा रिकॉर्ड की दुरुस्ती कर लूँ। जब ये इंटीरियर की स्टैंडिंग कमेटी की चेयरमैनशिप का फैसला हुआ था तो उस वक्त पार्टी की तरफ से फैसला नहीं किया गया था कि उनको ये चेयरमैनशिप दी जाएगी थी। उस दिन पीपल्स पार्टी और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने अपने तय एक फैसला करके अचानक हमारी इंफॉर्मेशन के बगैर उनको चेयरमैन बना दिया, जिसमें पार्टी में बहुत सारी फिर मुशावरत हुई भी सी, लेकिन बाद में चीज़ें क्योंकि डिफरेंट एंगल पे चलेंगी। आज जब उन्होंने इसको चेयर किया तो उस वक्त वो एक अकेले उस पर रुकन मौजूद थे और 9 ऐसे अरकान थे जिनका ताल्लुक पाकिस्तान मुस्लिम लीग और पीपल्स पार्टी से भी था, जो उन्होंने फौरी मुत्तफिका तौर पर इसको लॉ को अप्रूव करने की। तो एक अकेला चेयरमैन अगर वोटिंग कर भी लेता तो क्या करता, लेकिन उसके बावजूद हमने पार्टी पॉलिसी के मुताबिक उनको शो कॉज इशू किया, जिसका वो जवाब भी देंगे और इंशाल्लाह उसको कौम के साथ शेयर भी किया जाएगा कि अगर वो एक रुकन भी मौजूद थे तो उनको उससे एब्सटेन करना चाहिए था, बल्कि अपनी वॉइस को वोकल करना चाहिए था। और जो पार्टी का स्टांस है वो सारी दुनिया के सामने, अगर आप सिर्फ 2-3 इसकी रेगुलेशन ही पढ़ लेते, मतलब फैसल सलीम भी पढ़ लेते, उसको भी पता चल जाता। मतलब ये कौन सा कानून है जिसमें अपील का हक सुप्रीम कोर्ट में? ये कौन सा कानून है जिसमें आपने 10-10 लाख की सजाएं रखनी है और सोर्स डिक्लेयर करना पड़ जाएगा? वो कौन सा कानून है जिसमें यूट्यूब, जिसमें फेसबुक, जिसमें इंस्टा और टिकटॉक का अकाउंट खोलने के लिए नेशनल साइबर क्राइम इन्वेस्टिगेशन एजेंसी से अप्रूवल लेनी पड़ेगी? जैसे आप पीटीए से मोबाइल लेते हैं और पीटीए को पैसे भर के टैक्स करके अपना फोन ऑन कराते हैं, आपको यूट्यूब चैनल तब ऑन करना पड़ेगा जब आप इनसे अप्रूवल लेंगे। और उसकी अप्रूवल का बड़ा सिंपल है, एज लॉन्ग एज के आप इदारों के हक में बोलेंगे, एज लॉन्ग आप मुसद्दिक मलिक साहब के हक में बोलेंगे तो ठीक है, अगर इनके हक में नहीं बोलेंगे तो आपके चैनल नहीं चल सकते। ऐसी उजलत में ऐसे बिल जिसका आवाम से कोई ताल्लुक नहीं, आई एम श्योर ये ज़्यादा अरसा स्टैंड नहीं करेगा और कोर्ट्स में जिस दिन चैलेंज हुआ इंशाल्लाह उसी दिन ये नलिफाई हो जाएगा। जी अच्छा, आपको कोर्ट्स से कुछ ज़रूरत से ज़्यादा ही उम्मीदें वाबस्ता हैं, लेकिन मैं ये बताना चाहता हूँ कि जब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत थी तो उस वक्त भी इसको पीका अमेंडमेंट ऑर्डिनेंस के ज़रिए इसको इम्पोज करने की कोशिश की गई थी, सदारती ऑर्डिनेंस के ज़रिए। उस वक्त की जो कैबिनेट थी उसमें जब उस वक्त के लॉ मिनिस्टर फ़रोग नसीम साहब इसको लेके आए थे तो उसको कुछ मिनिस्टर्स ने अपोज़ किया था। तो उस वक्त भी बहुत से मीडिया की आज़ादी को सलब करने के लिए कवानीन जो हैं वो बनाने की कोशिश की जा रही थी, और हम उस वक्त सड़कों पे थे, पार्लियामेंट हाउस के सामने हम एहतजाजी मुजाहरे में बैठे हुए थे। तो उस वक्त के अपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ साहब हमारे पास आ गए और उन्होंने आके हमें क्या कहा, ज़रा सुने। यकीनन मीडिया हमेशा ये कहता रहा कि जब
پارٹیاں اپوزیشن میں ہوتی ہیں وہ پھر میڈیا کے ساتھ کھڑی ہوتی ہیں، جب حکومت میں آتی ہیں تو ان کے پھر تیور بدل جاتے ہیں. میں سمجھتا ہوں حامد میر صاحب گواہی دیں گے کہ اس وقت پی ٹی آئی کی حکومت کے جو سربراہ ہیں وہ جب اپوزیشن میں تھے تو وہ کیا کہتے تھے، اور آج جو کچھ انہوں نے ان 3 سالوں میں میڈیا کے ساتھ کیا ہے، میرا نہیں خیال کہ 74 سال میں اس طرح کی چیرہستی میڈیا کے ساتھ کسی اور حکومت نے سوچی بھی ہوگی. کرنا تو دور کی بات ہے. میاں نواز شریف کی پوری آشیرواد کے ساتھ انہوں نے ہمیں یہ حکم دیا کہ ہم آپ کے پاس حاضر ہوں اور آپ کو ان کے بہاف پہ اور اپنے بہاف پہ ہم یقین دلائیں کہ انشاءاللہ اس جنگ میں ہم آپ کے ساتھ ہیں. تو یہ شہباز شریف صاحب نے اس وقت میرا نام لے کے میری گواہی ڈلوائی تھی، اور یقیناً میں اس وقت اس قانون کی مخالفت کر رہا تھا، لیکن میں آج بھی اس قانون کی مخالفت کر رہا ہوں. اور آج افسوس اس بات کا ہے کہ آج شہباز شریف صاحب وزیر اعظم ہیں، اور ان کے علاوہ ایک اور شخصیت جن کی پارٹی نے اس قانون کی حمایت کی ہے، وہ 2-3 سال پہلے جب ہمارے ساتھ احتجاجی مظاہروں میں آ کے بیٹھتے تھے تو وہ کیا فرما رہے تھے، ذرا ان کی بھی سن لیں. یہ ایک کالا قانون ہے. جب بھی کوئی آمر آتا ہے، جب بھی کوئی سلیکٹڈ آتا ہے تو وہ اپنا میڈیا کو کنٹرول کرنے کے لیے، عوام کا آواز دبانے کے لیے کالا قانون لے کر آتے ہیں. پاکستان پیپلز پارٹی پیکا کا قانون کو بھی نہیں مانتے ہیں، اور یہ قانون جو بننے والا ہے یہ آزادی صحافت پہ تو حملہ ہی حملہ ہے، یہ جمہوریت پہ ایک ڈاکہ ہے. اب سوال میرا مصدق ملک صاحب آپ سے یہ ہے کہ یہ پیکا کا قانون جو ہے یہ 2-3 سال پہلے کالا قانون تھا بقول شہباز شریف صاحب کے اور بقول بلاول صاحب کے. اب یہ قانون آپ کی حکومت لے کے آئی ہے تو کیا یہ سفید ہو چکا ہے؟ نہیں، ہم نے بڑا اچھا سوال پوچھا ہے. ایک تو میں یہ کہنا چاہوں گا کہ فیصل سلیم صاحب کے حوالے سے I'll come to this کہ دیکھیں فیصل سلیم صاحب جتنی دیر تک چاہتے اس پہ ڈیبیٹ کروا سکتے تھے، اور ان کا یہ پریروگیٹو تھا ایز اے چیئرمین کہ وہ صحافیوں کو بے شک 10 دن تک گفتگو کرواتے رہتے اس کو پاس کرنے سے پہلے، اور 50 صحافیوں کو کہتے کہ آپ اپنا نقطہ نظر دیں. یہ ان کا پریروگیٹو تھا، یہ طاقت ہے ان کے پاس ایز چیئرمین. اس وجہ سے یہ کہنا کہ وہ تو بیچارے اکیلے تھے، بھئی سارے صحافی بیٹھے ہوئے تھے، گئے ہوئے تھے، ان کی بات سنواتے، سنتے، چلاتے، آپ روز رپورٹ کرتے، پھر قانون پاس ہو جاتا. دیکھیں انہوں نے شہزاد اقبال کو، منیزہ جہانگیر کو، امیر عباس کو اور کچھ جو دیگر ہمارے دوست وہاں گئے تھے، ٹوٹل ان کو 5.5 منٹ دیے کہ جی آپ اس میں میں تو یہی کہہ رہا ہوں نا، میں یہی کہہ رہا ہوں آپ کو. دوسری بات کہ یہ کہنا کہ وہ تو اکیلے تھے، اکیلے تو ہوتے نہیں. آپ ذرا اس کی نکالیں نا ممبرشپ. وہ اکیلے نہیں تھے، آپ ان کے ساتھ تھے. نہیں، میں یہ کہہ رہا ہوں کہ اس کے علاوہ جو پی ٹی آئی کے دیگر رہنما جو وہاں پہ ممبر ہیں وہ کہاں تھے؟ اس وجہ سے یہ کہنا کہ آپ لوگ تھے اور وہ بیچارے اکیلے تھے، یہ عجیب سی بات ہے. لیکن یہ ایک چیز سمجھائے نا ہمیں کہ یہ جو فیک نیوز کو ختم کرنے کے لیے جو قانون لایا گیا ہے، یہ انفارمیشن منسٹری کی بجائے انٹیریئر منسٹری کے ذریعے کیوں؟ ڈیپینڈ کرتا ہے اگر آپ نے انفورسمنٹ کرنی ہے، کیونکہ ایف آئی اے جو ہے، کیونکہ یہ قوانین لاگو ہوتے ہیں ایف آئی اے کے ذریعے، اور اگر ایف آئی اے انٹیریئر کو رپورٹ کرتی ہے تو یہ وہاں سے بھی آ سکتا ہے اور یہاں سے بھی آ سکتا ہے. اگر آپ اس کو اس زاویے سے، مثلا کس زاویے سے دیکھیں، ابھی تھوڑی دیر پہلے میں نے پریس ٹاک میں بھی یہ کہا تھا کہ دیکھیں یہ بات تو آپ نے کہی کہ پیکا امینڈمنٹ جو آرڈیننس تھا وہ پی ٹی آئی لے کر آئی. اس سے پہلے بھی ایک پیکا کا قانون تھا جو ہم لے کر 2016 میں آپ کی حکومت نے منظور کروایا. میں نے خود کہا، میں نے خود ابھی آپ کو کہا. اس کے بعد اب پیکا امینڈمنٹ ایکٹ دوبارہ، تو کچھ چیز تو آپ کے سامنے آ رہی ہے اور پیپلز پارٹی بھی سپورٹ کر رہی. تو آپ کے سامنے آ یہ رہا ہے کہ کوئی مسئلہ ہے. تو مسئلہ کیا ہے؟ مسئلہ یہ ہے کہ ہمیں ایک بیلنس کریٹ کرنا ہے آزادی رائے کا، اور یہ جو نئی تحریک چلی ہے فیک نیوز کا، اس درمیان فیک نیوز کیا ہے؟ فیک نیوز کا آپ کو معلوم ہے کہ کئی مرتبہ ایسی خبریں اشتعال انگیز شائع کی گئی ہیں جس کے نتیجے میں لوگ مرڈر ہو گئے ہیں. غلط، مگر کبھی ریلیجس رنگ دے کے، کبھی ایتھنک رنگ دے کے، کبھی لسانی رنگ لے کے کچھ ایسی خبریں فیک نیوز نکالی